बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर आफियत आप लोग रहें। पंजाब में इस वक्त सूरत हाल ज़्यादा अच्छी नहीं है। अभी सिर्फ चंद घंटे मुश्किल से बाकी रह गए हैं और 14 अगस्त का आगाज़, हमारा यौम आज़ादी का आगाज़ होने जा रहा है। मगर पंजाब के अंदर जो है वो फस्तायत का राज है। पंजाब के अंदर लोगों के घरों में घुस के उन्हें अरेस्ट किया जा रहा है और ख़ास तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को अरेस्ट किया जा रहा है, जिनको ये कहा गया है कि आपने यौम आज़ादी को भरपूर तरीके से मनाना है। ये कैसा मुल्क है जहाँ पर अपने ही लोगों को यौम आज़ादी की तकरीबात को, यौम आज़ादी के जश्न को मनाने की इजाज़त नहीं दी जा रही। ये कैसा मुल्क है जहाँ पर एक सियासी जमात अपने यौम आज़ादी पर केक काटने के लिए भी अदालत के रूबरू खड़ी है कि खुदा का वास्ता है, हमने केक काटना है, हमें इस चीज़ की इजाज़त दी जाए, मगर इंतज़ामिया इजाज़त उनको नहीं दे रही। पंजाब के अंदर कल रात से बाकायदा तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को चुन चुन के अरेस्ट किया जा रहा है। झंडे ख़रीदने की इजाज़त नहीं दी जा रही। और अभी से कुछ देर पहले ज़रताज गुल की भी एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुई है। इमरान खान साहब ने ये कहा है कि आपने यौम आज़ादी को इस तरह से मनाना है कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा और हमारे कौमी परचम को एक साथ लेकर निकलेंगे, इसमें कोई कबाहत नहीं है। मगर क्या ऐसा खौफ है कि आपको एक झंडे से खौफ है, एक पार्टी से खौफ है, उसके कारकुनान के आप खौफ महसूस करते हैं? ये इस वक्त पंजाब के अंदर हो रहा है। लेकिन ऐसा लगता है कि वो वक्त दूर नहीं है कि इमरान खान साहब कॉल दे देंगे और पूरे मुल्क से नौजवान जो हैं उस कॉल को फॉलो करते हुए, उसकी पैरवी करते हुए उस मकाम की तरफ बढ़ेंगे जिसकी कॉल दी जाएगी। अभी हमारे सामने बांग्लादेश के हालात हैं। नौजवानों ने जो कुछ वहाँ पर किया, उसके बाद पूरा सिस्टम का पांसा उन्होंने पलट कर रख दिया। इमरान खान साहब ने अपनी पिछली हेयरिंग के ऊपर भी इस बात के ऊपर ये वाज़े किया था कि मैं नौजवानों को कॉल दे दूंगा, और अभी भी इमरान खान साहब ने कहा है कि कॉल के लिए तैयार है, किसी भी वक्त कॉल दी जाएगी। अब इमरान खान साहब ने ये क्यों कहा है कि कॉल के लिए तैयार हैं? उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब को ये नज़र आ गया है और उनको बता दिया गया है कि सूरत हाल ऐसी बन रही है कि हमारे जीते हुए जो कैंडिडेट्स हैं उनको हरवाया जाएगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। और इस वक्त जो 2/3 मेजॉरिटी के लिए अक्सरियत चाहिए वो 225 अराकीन चाहिए। 212 के करीब जो है ये 3 नशिस्तें मिलने के बाद नेशनल असम्बली में 212 के करीब नंबर पहुंच गया है। और अगर 2/3 मेजॉरिटी हो जाती है तो ऐसी सूरत में काजी फायज़ ईसा की एक्सटेंशन भी हो जाएगी। ये वो वजह है कि इमरान खान साहब को नज़र आ गया। और आज की आपको ख़बर भी मैं ये दे दूँ कि इस वक्त ख़बर ये आ चुकी है सामने कि अभी मज़ीद बहुत सारे ऐसे नून लीग के हारे हुए लोग हैं जो रिकाउंटिंग के अमल में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का दरवाज़ा खटखटाएंगे और इलेक्शन कमीशन के पास जाएंगे। तो ऐसे सूरत में जीते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट्स हैं उनको हरवा दिया जाएगा और फिर चंद ही घंटे के अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन भी कर देगा। किसी ने मरियम स्पीड देखी होगी, किसी ने शहबाज स्पीड देखी होगी, किसी ने पंजाब स्पीड देखी होगी, मगर जो स्पीडें या जो तेज़ रफ्तारी इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान दिखा रहा है, शायद ही वो तेज़ रफ्तारी या वो स्पीड किसी ने देखी हो। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की स्पीड ऐसी है कि अभी चंद घंटे गुजरे थे सुप्रीम कोर्ट के आए हुए फैसले को कि 3 जो बड़े नेशनल असम्बली के हलके हैं वो नून लीग की टोकरी में मिल गए और एक MP राना अरशद मिल गया नून लीग को। और ऐसे वक्त में चंद ही घंटे के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से उनकी कामयाबी का बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। और अभी बहुत सारे ऐसे लोग लाइन में खड़े हैं नून लीग के जो अपनी जीत के लिए इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ अभी देख रहे हैं और दरखास्तें भी दायर कर दी गई हैं। और कभी इम्कान है कि आइंदा आने वाले चंद रोज़ में ये सूरत हाल बनती हुई नज़र आएगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जीते हुए लोग हार जाएंगे और 2/3 मेजॉरिटी का जो ख्वाब है इस वक्त हुकूमत का वो उनको मुयसर आ सकेगा। ये वो नाजुक लम्हा होगा जब मुमकिन तौर पर इमरान खान साहब की तरफ से एक कॉल दी जाएगी एहतजाज की। ये एहतजाज धरने में भी तब्दील हो सकता है। इस एहतजाज की नौइयत क्या होगी, इसका दायरा कितना वसी होगा, ये उस कॉल के बाद अंदाज़ा होगा। लेकिन इमरान खान साहब ने आज ये वाज़े कर दिया कि मेरी कॉल के बाद धरना हो या एहतजाज हो, वट एवर जो भी मामलात हों पुरअमन तरीके से हों, लेकिन याद रहे कि चाहे पुरअमन हो मगर अडयाला जेल के बाहर वाला कोई भी सिस्टम जो है वो कारगर साबित नहीं होगा और वो करना भी नहीं है। और ये सारी स्पीडें हैं। दूसरी बात यह है कि इस वक्त चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा के ऊपर बड़ी शदीद तनकीद हो रही है। उसकी एक वजह तो ये है कि अभी अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह जो बनने जा रहे हैं उनकी तकरीरी का नोटिफिकेशन क्यों जारी नहीं हुआ। दूसरी बात यह है कि काजी फायज़ ईसा साहब ने ये जो कहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इदारे का एहतराम किया जाए, तो ऐसी सूरत में काजी साहब पे इसलिए भी तनकीद हो रही है
کہ جو بلے کا فیصلہ انہوں نے دیا تھا اور الیکشن کمیشن نے اس کی غلط تشریح کی تھی، تو بعد میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب جسٹیفیکیشنز دیتے رہے تھے۔ یہ ایسا نہ ہو کہ اب اس فیصلے کے بعد یا پی ٹی آئی کے لوگوں کو ہرا کر نون لیگ کی ٹوکری میں مزید انڈے ڈالنے کے بعد قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس طرح کی جسٹیفیکیشن کی بھی ضرورت پڑ جائے، نہیں ہم ایسا چاہ رہے تھے یا ہم ویسا چاہ رہے تھے۔ قوم ہو یا قانون کا دائرہ ہو، کبھی بھی کسی صورت میں ایک ہی طرح کی جسٹیفیکیشنز جو ہیں وہ قابل قبول نہیں ہوتی۔ ایک پہلی مرتبہ تو اس لیے اس کو قبول کیا جاتا ہے کہ ممکنہ طور پہ ایسا ہو سکتا ہے، مگر ہر بار کچھ ایسی غلطیاں دہرا دینا جس کا سراسر نقصان جو ہے وہ ایک خاص مقصد کے ایک خاص سیاسی جماعت کو پہنچے، تو ہر بار وہ جسٹیفیکیشنز جو ہیں ان کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ پھر اس کے علاوہ یہ معاملہ جو ہو رہا ہے، عمران خان صاحب سے جنرل فیض حمید کے بارے میں بھی بات ہوئی اور فیض حمید کے بارے میں انہوں نے کہا، تو عمران خان صاحب نے کہا بہت اچھی بات ہے۔ جو لوگ اس وقت پی ٹی آئی کو یا عمران خان کو ڈرا رہے تھے کہ شاید عمران خان صاحب کی ملٹری کسٹڈی کے لیے راستہ ہموار ہو رہا ہے، شاید پی ٹی آئی کے لیے 9 مئی کے حوالے کو لے کے بہت سارے پرابلمز ہوں گے، تو آج عمران خان صاحب نے کہا ٹھیک ہے، آئی ایم اوکے ود اٹ، میں بالکل ٹھیک ہوں اس سے کہ اگر 9 مئی کے حوالے سے بھی انویسٹیگیشنز جنرل ریٹائرڈ فیض حمید سے ہوتی ہیں تو بھی بہت اچھا ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے ایک جوڈیشل کمیشن کا قیام جو ہمارا دیرینہ مطالبہ ہے وہ پورا ہوتا ہوا ہمیں نظر آئے گا۔ اور ویسے بھی چور کی داڑھی میں تنکا ہوتا ہے، ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہم یہ بہتر انداز میں جانتے ہیں کہ 9 مئی کا جو انسیڈنٹ پورے ملک کے اندر رونما ہوا اس میں کسی طور بھی پاکستان تحریک انصاف یا ان کے ورکرز کا کوئی ہاتھ نہیں تھا۔ پھر عمران خان صاحب نے بھی کہا کہ جنرل فیض کی گرفتاری تو ہو گئی، اب جو کرتا دھرتا تھے اس پورے سسٹم کو تباہ و برباد کرنے والے، اس میں جنرل باجوہ کا نام بھی آتا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے کہا کہ فیض حمید پہ تو ہاتھ ڈال دیا، باجوہ کو بھی احتساب کے دائرے کے اندر لانا چاہیے، اور آرمی نے یہ بڑا اچھا قدم اٹھایا کہ احتساب کا عمل شروع ہوا ہے، مگر یہ ممکنہ طور پہ کسی ایک شخص کے لیے اسپیسیفکلی نہیں ہونا چاہیے، اس کے اندر ہر وہ شخص جو ہے وہ قابل احتساب ہے جس کے اوپر انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں، جیسے کہ فیض حمید کے بعد جنرل باجوہ کا نام بھی عمران خان صاحب نے لیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ حکومت 2/3 میجورٹی کے ساتھ ایک ایکسٹینشن کا عمل تو کرنے جا رہی ہے، لیکن ایک اور واردات ہے، باریک واردات ہے، وہ یہ کہ توہین عدالت کے قانون کو ختم کرنے جا رہی ہے۔ توہین عدالت کے قانون کی میں اس لیے بات کر رہی ہوں کہ آج جو ایک درخواست سماعت کے لیے مقرر ہوئی تھی جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کی عدالت کے اندر، وہ اظہر مشوانی کے دونوں بھائیوں کے حوالے سے تھی، ان کی بازیابی کا جو کیس تھا۔ آج ڈے یہ طے تھا کہ آج ان دونوں کو عدالت میں پیش کیا جائے گا، مگر نہیں پیش کیا گیا، تو اس کے اوپر تحریری طور پہ ایک حکم نامہ جو ہے وہ جاری کر دیا گیا۔ تو انہوں نے کہا سب نو ٹنگ دو، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ توہین عدالت کی کارروائی کی جائے گی، اور کس کس کے خلاف ہوگی یہ کارروائی جو ہے وہ ڈی جی ایف آئی اے کے خلاف ہوگی، یہ سیکرٹری دفاع کے خلاف ہوگی، یا آئی جی اسلام آباد کے خلاف ہوگی، کیونکہ عدالت کے احکامات جو ہیں ان کو روندا گیا۔ اور اب یہ جو سماعت ہے یہ 19 اگست کو ہونے جا رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے عدالت کی طرف سے چونکہ ہمارے احکامات پہ عمل نہیں ہوا تو یہ بادی نظر میں توہین عدالت ہے۔ اٹارنی جنرل کو بھی ذاتی حیثیت میں انہوں نے طلب کر لیا ہے، اور ممکنہ طور پہ یہ کارروائی شروع ہوگی۔ اب عدالت جو ہے وہ توہین عدالت کے قانون کو اس لیے ختم کرنا چاہ رہی ہے کہ حکومت اپنی مرضی سے جو بھی کرے، ان سے کوئی باس پوچھ نہ کرے، عدالتیں بھی ان کو باندھ دی جائیں، کوئی توہین عدالت کا قانون جو ہے وہ ایگزسٹ نہ کرے۔ لیکن جہاں پہ کانسٹیٹیوشن کی بات آئے گی، جہاں پہ آئین اور قانون کی بات آئے گی، تو کبھی ایسا نہ ہوا، نہ ہو سکتا ہے، نہ ہونے دیا جائے گا کہ آپ عدالتوں کے ہاتھ باندھ دیں، عدالتوں کے زبان جو ہے اس کو باندھ دیں، ان کے منہ کے اوپر پٹی لگا دیں، آنکھوں پر پٹی باندھ دیں، کانوں کے اندر روئی ڈال دیں، اور عدالتوں سے کہیں کہ ہر وہ فیصلہ کیا جائے جو صرف موجودہ حکومت کے لیے یا ان کے مفاد کے لیے سامنے آ سکتا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ 19 اگست کو کیا ہونے جا رہا ہے، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ چند گھنٹے بعد 14 اگست ہے، ہمارا یوم آزادی ہے۔ یوم آزادی کو بھرپور طریقے سے منائیے، پر امن مگر بھرپور طریقے سے منائیے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔